सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं। पंजाब हुकूमत में तब्दीली की हवा चल पड़ी। फयाजुल हसन चौहान से वजारत इत्तलात का कलमदान फिर वापस ले लिया गया। फिरदौस आशिक अवान की बतौर मेमोरने खुसूसी इत्तलात पंजाब काबीना में एंट्री हो गई। 2 वज़रा की छुट्टी करा दी गई। फयाजुल हसन चौहान को हटाने की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। फयाजुल हसन चौहान के हवाले से काबीना के 4 सीनियर वज़रा तहफ़्फ़ुज़ात रखते थे। सोशल मीडिया टीम में फयाजुल हसन चौहान की मुदाखलत भी हटाने की वजह बनी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। कज़ाफ़ी भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। कज़ाफ़ी भट्ट बताएगा, क्या वजूहात सामने आ रही हैं फयाजुल हसन चौहान के वजारत इत्तलात से हटाए जाने की? देखिए जी, जो हमारे ज़राए हैं उनका ये कहना है कि 2 मरतबा पहले भी ये डिसीजन किया गया था कि फयाजुल हसन चौहान को उनको ओहदे से उनसे ये कलमदान वापस ले लिया जाए, लेकिन किसी वजह से वो नहीं लिया जा सका। अब ये हतमी फैसला किया गया। जो ज़राए उनका ये कहना है कि काबीना के सीनियर वज़रा इस हवाले से काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात रखते थे। पंजाब हुकूमत को डिफेंड करने के लिए सीनियर वज़रा के ऊपर मुश्तमिल एक कमेटी भी बनाई गई थी, जिसका नोटिफिकेशन खुद फयाजुल हसन चौहान ने किया था। लेकिन इशू ये आ रहा था कि टीवी स्क्रीन के ऊपर सिर्फ फयाजुल हसन चौहान को ही जगह दी जा रही थी। अब वो जगह ले रहे थे या जगह वो जबरदस्ती दिलवा रहे थे, इसके ऊपर सीनियर वज़रा को तहफ़्फ़ुज़ात थे कि वो भी तर्जुमानी कर सकते हैं, वो भी बोल सकते हैं, लेकिन उनको टीवी स्क्रीन पर आने नहीं दिया जा रहा था, जिसकी वो शिकायत वज़ीर आज़म से और वज़ीर आला पंजाब से भी कर चुके थे। इसके साथ साथ सोशल मीडिया टीम का एक इशू चल रहा था कि सोशल मीडिया की जो टीम थी उसके अंदर फयाजुल हसन चौहान की जानिब से मदाखलत का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा था। और प्राइम मिनिस्टर जब आखिरी मरतबा गुज़िश्ता हफ्ते लाहौर आए तो वफाक की जो सोशल मीडिया टीम थी उनकी जानिब से। ठीक है, तो ये तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात है जिनकी वजह से उन्हें हटाया गया। बहुत शुक्रिया कज़ाफ़ी भट्ट अपडेट करने के लिए। वजारत इत्तलात का कलमदान वापस ले जाने पर फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि उन्हें वजारत वापस लेने का कोई इल्म नहीं है। सर अभी इतला है कि फिरदौस आशिक अवान को मशीर इत्तलात लगा दिया गया और आपको वापस ले लिया गया आपसे चार्ज। आपके पास कानूनी इसका होगा सर? मुझे नहीं पता इसका। क्या कहना चाहेंगे? मुझे इसका पता ही कोई नहीं, इल्म ही नहीं है सर। मीडिया में खबरें आ गई हैं, नोटिफिकेशन भी आ गया। मैं ये बता रहा हूँ कि मुझे नहीं पता इसका। खबर देंगे आपको, एक और नून लीगी MPA ने वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात कर ली। मुस्लिम लीग नून के MPA अजहर अब्बास चांडिया ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को अपने हल्के के मसाइल से आगाह किया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने हल्के के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी भी करा दी। अजहर अब्बास चांडिया का कहना है कि वो वज़ीर आला उस्मान बुज़दार पर एतमाद करते हैं और इदारों के खिलाफ मुतनाज़ बयानात की शदीद मज़म्मत करते हैं। वज़ीर आला का कहना है कि अपोजिशन जमातें जिस शाख पर बैठी हैं उसी दरख्त को ही काट रही हैं। एक और नून लीगी MPA ने वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात की है। मुस्लिम लीग नून के MPA अजहर अब्बास चांडिया ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को अपने हल्के के मसाइल से आगाह किया। नून लीग की रहनुमा मरीम नवाज़ ने शहबाज शरीफ और चचाजाद भाई हमजा शहबाज से एहतसाब अदालत में मुलाकात की। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने मरीम नवाज़ को गले लगाया। शहबाज शरीफ भतीजी से मिलकर आबदीदा हो गए। मियाँ शहबाज शरीफ और मियाँ नवाज़ शरीफ में टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ। बिलावल भुट्टो ने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम करार दे दिया। कहते हैं 15 नवंबर सबके लिए इम्तिहान का दिन है। वज़ीर आज़म को इलेक्शन के दिनों में क्यों गिलगित बल्तिस्तान वालों का ख्याल आया? जनूबी पंजाब वालों से भी 100 रोज़ में अलग सूबे का वादा किया गया था। वो गिलगित बल्तिस्तान में जलसे से खिताब कर रहे थे। नवंबर आपकी जिद्दोजहद हमारी जिद्दोजहद के इम्तिहान का दिन है। ये इलेक्शन एक आम इलेक्शन नहीं है, एक रेफरेंडम है। रेफरेंडम। हम वो वाहिद जमात है जिनके मंशूर में लिखा है, वाज़ेह तौर में लिखा है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मुतालबा है कि उन्हें सूबा चाहिए। पूछे जनूबी पंजाब के अवाम से, जिनसे इस शख्स ने इलेक्शन से पहले वादा किया था कि मैं जनूबी पंजाब को 100 दिन के अंदर सूबा देगा। 2 साल गुजर चुके हैं, आज तक मुल्तान के अवाम से पूछे, भावलपुर के अवाम से पूछे, उनका सूबा का क्या हुआ? कुछ भी नहीं। और अचानक
इलेक्शन के दौरान कल ही वजीर आजम कहता है कि मैं सोच रहा हूँ गिलगित बल्तिस्तान को अबूरी सूबा दे दे। सोचने की बात नहीं होते, ये तो यहाँ के अवाम की जिद्दोजहद है, ये वहाँ के अवाम का मुतालबात है। यहाँ के अवाम आपसे सूबा छीन के रहेंगे। FPR ने बेनामी खरीदारों को चीनी फरोख्त करने पर 2 शुगर मिल्स के खिलाफ तहकीकात का दायरा कार वसी कर दिया। हुंजा शुगर मिल्स पर 51 करोड़ 64 लाख रुपए और अलायंस शुगर मिल्स पर 19 अरब 12 करोड़ रुपए मालियत की चीनी गैर रजिस्टर्ड खरीदारों को बेचने का इल्ज़ाम है। 2 बरसों में पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्जा 1139 अरब रुपए इजाफे से 2300 अरब रुपए तक पहुंच गया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में इंकशाफ हुआ कि बलूचिस्तान हुकूमत के ज़िम्मे 283 अरब रुपए वाजिबुल अदा हैं कि इलेक्ट्रिक भी अरबों रुपए की नादहिंदा निकली। उस्मान खान की रिपोर्ट देखिए। वजीर बराए तवानाई उमर अयूब के गर्दिशी कर्जे में कमी के दावे हवा हो गए। गर्दिशी कर्जा 2300 अरब रुपए तक पहुंच गया। राना तनवीर हुसैन की जेर सदारत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में सेक्रेटरी तवानाई ने इंकशाफ किया कि गुज़श्ता 3 माह में गर्दिशी कर्जा 116 अरब रुपए बढ़ा। चेयरमैन PSC बोले गर्दिशी कर्जा मुसीबत बना हुआ है। हुकूमत 5 बार बिजली महंगी भी कर चुकी है। तवानाई डिवीजन हुकाम ने इंकशाफ किया कि ज़राई सार्फिन के लिए बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से 60% और वफाक की जानिब से 40% सब्सिडी की रकम नहीं अदा की गई। ज़राई सार्फिन 10,000 रुपए की फिक्स्ड रकम अदा नहीं कर रहे। जीरो रेटेड और सनती शोबे की सब्सिडीज के पैसे भी मौसूल नहीं हुए। ऑडिट हुकाम ने कमेटी को बताया कि माली साल 2019 के दौरान रिकवरियां 280 अरब रुपए कम हुई, जबकि माली साल 2020 के दौरान रिकवरियां 410 अरब रुपए कम हुई। कमेटी रुकन ख्वाजा आसिम ने तजवीज दी कि जिन डिस्को से रिकवरी नहीं हो रही वहाँ बिजली बंद कर दी जाए। उस्मान खान, 24 न्यूज, इस्लामाबाद। सुप्रीम कोर्ट ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस केस फैसले के खिलाफ दायर तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। अदालत ने बकाया जात की रिकवरी 60 अक़सात में करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस मुशीर आलम की सरबराही में कायम 3 रुकनी बेंच ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस केस फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्तों पर समाअत की। निजी कंपनी के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि हुकूमत कंपनियों से 295 अरब रुपए जमा कर चुकी है। जस्टिस फैसल अरब ने दरखास्त गुजार के वकील नईम बुहारी को मुखातिब करते हुए कहा कि अदालती फैसले में कोई कमी है तो इसकी निशानदही करें, हम अपीलें नहीं नजरसानी दरखास्तें सुन रहे हैं। वकील नईम बुहारी ने मौक़िफ़ अपनाया कि खैबर पख्तूनख्वा में कुदरती गैस की पैदावार सरप्लस है, जिस पर जस्टिस फैसल अरब ने इस्तफसार किया कि पैदाशुदा गैस वफाक की मलकियत है या सूबों की, जिस पर वकील नईम बुहारी ने मौक़िफ़ अपनाया कि कानून ये कहता है कि जहाँ से गैस पैदा होगी उस पर पहला हक इलाके की अवाम का है। जो गैस KP से निकल रही है उस पर टैक्स नहीं होना चाहिए। निजी कंपनी के वकील सलमान अकरम राजा ने मौक़िफ़ अपनाया कि हुकूमत कंपनियों से मजीद रिकवरी करने से पहले मौजूद 295 अरब रुपए इस्तेमाल करे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि अदालत को बताएं जो 295 अरब रुपए रिकवर हुए वो कहाँ हैं, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि अदालत को तमाम इक़दामात से मुतल्लिक रिपोर्ट जमा करवा दूंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले से इख्तिलाफ किया। जस्टिस मुशीर आलम और जस्टिस फैसल अरब ने नजरसानी दरखास्तें मुस्तरद की। और वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने वाज़ेह किया है कि तालीमी इदारे बंद नहीं किए जा रहे। अपने एक ट्वीट में शफ़क़त महमूद का कहना है कि मुल्क में स्कूल बंद किए जाने की अफवाहों में कोई सदाकत नहीं, ताहम हुकूमत सूरत हाल को मॉनिटर करती रहेगी क्योंकि तलबा और असातिज़ा की सेहत उनके लिए मुक़द्दम है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने वाज़ेह किया है कि तालीमी इदारे बंद नहीं किए जा रहे। शफ़क़त महमूद का कहना है कि मुल्क में स्कूल बंद किए जाने की अफवाहों में कोई सदाकत नहीं है, ताहम हुकूमत सूरत हाल को मॉनिटर करती रहेगी। पुलिस में भर्ती के उम्मीदवारों की धोखाधड़ी पकड़ी गई। भाई, अजीज़ और दोस्त की जगह जिस्मानी पैमाइश के लिए आने वाले 3 जाली उम्मीदवार पकड़ लिए गए। पुलिस में भर्ती के उम्मीदवारों की धोखाधड़ी सामने आई है, जिसे पकड़ लिया गया। भाई, अजीज़ और दोस्त की जगह जिस्मानी पैमाइश के लिए आने वाले 3 जाली उम्मीदवार पकड़ लिए गए और इस सिलसिले में कार्रवाई का आगाज़ भी कर दिया गया है। कराची के इलाके DHA फेज़ 2 में सड़क वाटर टैंकर का वज़न बर्दाश्त ना कर पाई और धंस गई। सड़क धंसने की वजह से वाटर टैंकर ज़मीन के अंदर चला गया है। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, जावेद कायम खानी से जान लेते हैं। जावेद, अपडेट कीजिएगा।
جی حالیہ بارشوں کے بعد اگر کراچی کی سڑکوں کی بات کی جائے تو جگہ جگہ سڑکیں جو خستہ حالی کا شکار ہے. ایسا ہی واقعہ جو ہے DHA کے اندر پیش آیا ہے. اس وقت میرے عقب میں آپ میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں تو دیکھ سکتے ہیں کہ سڑک جو ہے وہ زمین بوس ہو گئی ہے, نیچے دھنس گئی ہے, اور اس کے بعد پانی کا جو بھرا ٹینکر تھا وہ بھی جو ہے وہ کئی فٹ جو ہے وہ زمین کے اندر چلا گیا, اور ابھی جو ہے کرین منگائی گئی ہے, اسے نکالا جا رہا ہے اپنی مدد آپ کے تحت. لیکن کوئی انتظامیہ یا کوئی عملہ جو ہے اب تک یہاں پر نہیں پہنچا. یہاں اینی شاہد موجود ہے. جب سامنے سے دیکھا کہ ایک ٹینکر آ رہا ہے اور ایک اس کی رائٹ سائڈ جو ہے وہ نیچے گئی ہے, میں نے اپنی بائک کھڑی کی, سڈنلی میں نے آ کر اس کو دیکھا, لیکن آہستہ آہستہ وہ جو ہے نا وہ زمین بوس ہوتا چلا گیا. اس کے بعد مطلب لوگوں کو بلایا گیا. اتنی خستہ حالت ہے اس گلی کی, اس روڈ کی, کہ یہ خود ہی نیچے جاتا رہا ہے. بالکل روڈ کی اتنی خستہ حالت ہے کہ روڈ بیچ سے جیسے بالکل زمین نہیں ہے, اس میں خالی تھا, ہول تھا, اور گٹر لائن بھی جو ہے نیچے سیوریج لائن بھی یہاں سے جا رہی ہے. ممکنہ طور پر اس کے باعث بھی جو ہے حادثہ پیش آیا ہو سکتا ہے, لیکن سڑک جو ہے وہ زمین بوس ہو گئی. اب جو ہے وہ کرین کے ذریعے جو اس ٹینکر کو نکالنے کا کام جاری ہے, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت بڑا جاوید خانی, بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. تحریک پاکستان کے سرگرم کارکن, اردو ڈائجسٹ اور معروف تعلیمی فلاحی ادارے کاروان علم فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر اعجاز حسن قریشی لاہور میں انتقال کر گئے. ڈاکٹر اعجاز حسن قریشی کی صحافت اور تعلیمی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. تحریک پاکستان کے سرگرم کارکن, اردو ڈائجسٹ اور معروف تعلیمی فلاحی ادارے کاروان علم فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر اعجاز حسن قریشی لاہور میں انتقال کر گئے. سندھ حکومت کے ترجمان اور پیپلز پارٹی کے رہنما مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کی 24 نیوز پر پابندی لگانا شرمناک ہے. یہ طرز عمل ظاہر کرتا ہے کہ حکومت آزادی اظہار پر یقین نہیں رکھتی. میں سمجھتا ہوں شرمناک عمل ہے. اس کی میں جتنی مذمت کروں وہ کم ہوگی. چینل 24 ایک پاکستانی میڈیا کے اندر ایک سچائی کا ادارہ ہے جو کہ عوام کو صحیح طور پر انفارمیشن سے آگاہی فراہم کرتا ہے, اور ایک ایسے ٹائم پر جب دنیا بھر میں بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں میڈیا کو یا آزاد صحافت کے اوپر قدغن لگائی جا رہی ہے, ایک اس طرح کے چینل کو بند کرنا شو کرتا ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ اظہار رائے میں بلیو نہیں کرتی, اور وہ کس طریقے سے صحافتی برادری کو بھی اور چینلز کو تنگ کرنا چاہتی ہے. میں بھرپور طریقے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس مشکل وقت میں میں پرسنلی چینل 24 کی انتظامیہ اور تمام صحافی بھائیوں کے ساتھ ہوں. میری پارٹی, میری حکومت چینل 24 کے ساتھ ہے, اور فوری طور پر میں یہ مطالبہ کرنا چاہوں گا کہ فوری طور پر اس کی نشریات کو بحال کیا جائے. اور سندھ کے صوبائی وزیر لائف سٹاک عبدالباری پتافی نے بھی 24 نیوز کی نشریات فوری بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں 24 نیوز نے موجودہ حالات میں انتہائی ذمہ دارانہ اور مثبت کردار ادا کیا. 24 نیوز کو بند کرنا انتقامی کارروائی کے مترادف ہے. نیوز چینل ہے یا پھر میڈیا کے جتنے بھی سورسز ہیں, ان سب کو بند کرنا کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ جو لوگوں کی آواز ہے اس کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. اور 24 نیوز نے بہت ہی اچھی اور ریسپانسبل اپنا کردار ادا کیا, تو جس کی وجہ سے ان کو پھر وہ اپنے طریقے سے ٹویسٹ کر کے چلانا چاہتے ہیں, اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور یہ ہیومن رائٹس کے خلاف ہے, کسی کی آواز کو دبانے کی یہ کوشش ہے, اور ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں. یہ نہیں ہونی چاہیے. الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر فیصل واڈا کے خلاف نااہلی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی. کیس کی سماعت 24 نومبر تک ملتوی کر دی گئی. الیکشن کمیشن نے فیصل واڈا کے وکیل کو آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا آخری موقع دے دیا ہے. الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر فیصل واڈا کے خلاف نااہلی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی اور کیس کی سماعت 24 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. الیکشن کمیشن نے فیصل واڈا کے وکیل کو آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا آخری موقع دیا ہے. واضح رہے کہ فیصل واڈا کی نااہلی کے خلاف درخواستیں الیکشن کمیشن میں زیر سماعت ہیں. ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے ٹویٹ کیا ہے کہ آرزو راجہ کو پولیس نے بازیاب کرا لیا ہے. عدالت نے آرزو کو بازیاب کرانے کا حکم دیا تھا. عدالت نے آرزو کو دارالامان منتقل کرنے کا حکم دیا تھا. واضح رہے کہ آرزو راجہ کے والدین نے الزام لگایا ہے کہ ان کی بیٹی کم عمر ہے اور مذہب زبردستی تبدیل کرایا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے ٹویٹ کیا ہے کہ آرزو راجہ کو پولیس نے بازیاب کرا لیا ہے.
پاکستان نیوی نے نیشنل سیلنگ چیمپئن شپ جیت لی۔ پاک بحریہ کے سیلرز نے چیمپئن شپ میں کلین سویپ کیا۔ نیوی نے 3 سونے 2 چاندی اور 1 کانسی کا تمغہ جیتا۔ سندھ نے 1 چاندی اور 2 کانسی کے تمغے کے ساتھ دوسری پوزیشن حاصل کی۔ پاکستان ایئر فورس نے 2 کانسی کے تمغے اپنے نام کیے۔ پاکستان نیوی نے نیشنل سیلنگ چیمپئن شپ جیت لی۔ پاک بحریہ کے سیلرز نے چیمپئن شپ میں کلین سویپ کیا۔ نیوی نے 3 سونے 2 چاندی اور 1 کانسی کا تمغہ جیتا، جبکہ سندھ نے 1 چاندی اور 2 کانسی کے تمغے جیتے۔ صحافیوں کے خلاف جرائم کے مرتکب افراد کے سزاؤں سے بچ جانے کے خلاف عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں میڈیا کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم فریڈم نیٹ ورک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 2018 اور 2019 میں کل 17 صحافیوں کے خلاف مختلف نوعیت کے مقدمات دائر کیے گئے۔ صحافیوں کے خلاف تقریباً 90% مقدمات وفاقی اور صوبائی حکومتی اداروں نے دائر کیے۔ ایسے مقدمات کی بنیاد دہشت گردی اور سائبر کرائمز کے روک تھام کے قانون کو بنایا گیا۔ رپورٹ کے مطابق ان قوانین کے تحت صحافیوں کے خلاف مقدمات میں 65% تک لگائے جانے والے قانونی الزامات ریاستی اداروں کے خلاف کام کرنا اور ریاستی اداروں کی تحقیر ہے۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات کے لیے پولنگ کل ہوگی۔ دونوں امیدواروں کا سارا فوکس فیصلہ کن ریاستوں یعنی سوئنگ سٹیٹس پر ہے۔ ارلی ووٹنگ میں 9 کروڑ سے زائد افراد نے ووٹ کاسٹ کر لیا، جبکہ کل فیصلہ کن دن ہے اور پتہ چلے گا کہ جو بائیڈن وائٹ ہاؤس کے مکین بنیں گے یا ٹرمپ اگلی مدت کے لیے صدر منتخب ہوں گے۔ اس وقت دونوں امیدواروں کی جانب سے سوئنگ سٹیٹس پر زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ان سٹیٹس کے اب کیا نتائج سامنے آتے ہیں۔ پولنگ اس سلسلے میں کل ہوگی، جبکہ ارلی ووٹنگ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا ہے۔ 9 کروڑ سے زائد افراد اب تک ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں اور فیصلہ کن نتائج کل تک سامنے آئیں گے۔ کل باقاعدہ پولنگ ہوگی اور اس کے بعد یہ نتائج جب سامنے آئیں گے تو پتہ چلے گا کہ وائٹ ہاؤس کا مکین کون ہوگا۔ آیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگلی مدت کے لیے منتخب ہوتے ہیں یا جو بائیڈن صدر منتخب ہوتے ہیں۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات ہم جانیں گے۔ عمران یعقوب ڈھلو نیو یارک سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمران بتائیے گا، سوئنگ سٹیٹس کا بہت اہم کردار ہے اور کل پتہ چلے گا کہ کیا نتائج سامنے آتے ہیں۔ اس وقت کیا صورتحال ہے ان سٹیٹس میں؟ جی، یہ امریکی تاریخ کے انتہائی اہم انتخابات قرار دیے جا رہے ہیں، چونکہ اس دفعہ کووڈ کی وجہ سے لوگوں کو یہ توقع تھی کہ شاید زیادہ ووٹنگ نہ ہو سکے، لیکن ارلی ووٹنگ اور ڈاک کے ذریعے ہی 9 کروڑ سے زائد ووٹ کاسٹ ہو چکے ہیں، تو اس لیے لوگوں کی دلچسپی تو ظاہر ہو رہی ہے، لیکن اصل مقابلہ سارا سوئنگ سٹیٹس میں ہے، جہاں پہ کووڈ کے باوجود آخری پورا ہفتہ دونوں امیدواروں نے عوام۔ ٹھیک ہے، عمران یعقوب ڈھلو ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں وجہ خام تیل کی قیمت میں کمی دیکھی جا رہی ہے، جبکہ امریکی انتخابات کے باعث بھی مارکیٹ بے یقینی کا شکار ہے۔ اور اس بلیٹن سے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے 24 نیوز۔